Hello everyone, welcome back to my channel Bound by Obsession Chapter 2 मोहब्बत या नफ़रत ओमेगा की गेट या बाहों की कैद। सो नेक्स्ट पार्ट में हमने देखा था जहां ओमेगा कहता है कि आपको लगता है कि आपके यूं कैद रखने से आपसे प्यार हो जाएगा, मैं तुमसे मोहब्बत करने लगूंगा, तो आप बिल्कुल भी गलत हैं। ऐसा नहीं होगा, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता। जो आप चाहते हो सिवाय मेरी नफ़रत और मेरी तकलीफ़ के आपको कुछ भी नहीं दिखेगा मेरी आँखों में। सीन शिफ्ट होता है अगले दिन पर। बिल्कुल अंधेरा, मायूस चेहरा था ओमेगा का। विंग जिसने आंखें भर के देखा उस खिड़की की तरफ जहां उसकी आज़ादी थी। बस कुछ कदम या थोड़ी हिम्मत। विंग ने सोच लिया था अब और नहीं, और बिल्कुल भी नहीं, मैं इससे और नहीं सहूँगा। ओमेगा ने हिम्मत की, बाजू को कस के जकड़ा, अपने खुद को समझाया ये कैद मेरे लिए नहीं है, मैं इस सब के लिए नहीं बना। ओमेगा खड़ा हो गया। ओमेगा दरवाजे की तरफ जा रहा था ताकि उसे पीट कर ज़ोर से चिल्लाकर बोले, मुझे आज़ाद करो, आज़ाद कर दो मुझे। लेकिन उससे पहले ही ओमेगा के कदम यहाँ दरवाजे तक पहुँचे ही थे। दरवाज़ा धड़ाम से खुलता है। एक डार्क एनर्जी महसूस की ओमेगा ने। घबरा गया, कदम पीछे ले लिए। जैसे हिम्मत उसके अंदर आई थी वैसे ही वापस चली गई। डर गया वो, इतना कि अब उसकी सांसें रुकने लगी थी। घबराते हुए पीछे हुआ और कहा कि क्या चाहते हो। अल्फा अंदर आया, कामली, पर चेहरे पर एक ईविल मुस्कुराहट लिए। उसकी आंखों में कुछ था, कुछ ऐसा जो बहुत ही ज़्यादा गलत। लेकिन ये खामोशी शायद एक तूफान थी। ओमेगा ये नहीं जानता था। अल्फा करीब आया और कहा, मैं अपनी रट में हूँ। ओमेगा ने कहा, पर मैं आपके लिए नहीं बना। और लेकिन इससे पहले ओमेगा कुछ अल्फाज आगे बोलता, अल्फा आगे बढ़ा और ओमेगा का हाथ पकड़ लिया और उसके सामने सिर्फ एक ही बात रखी, या तो मैं तुम्हें पालूंगा या तो फिर तुम्हें सब कुछ खोना पड़ेगा जो अब तुम्हारे पास है। इज़्ज़त, तुम्हारी जिस्म की ताकत और ये तुम्हारा दिल जो टूट कर मैं नहीं चाहता बिखर जाए। ओमेगा घुटनों के बल बैठ गया और रोते हुए कहा, आप मेरे जैसे एक गरीब, मैं नहीं इतना अच्छा दिखता, अब क्यों मेरे पीछे पड़े हैं, क्यों नहीं छोड़ देते, चाहते क्या हो, क्या मैं कोई ज़रिया हूँ आपको सेटिस्फाई या आपको खुश रखने का। मैं नहीं जानता आप कैसा हक जताते हो मुझ पर। उनकी किसी भी बात का कोई असर नहीं हुआ उस अल्फ़ा पर। अल्फ़ा ने स्मक किया और गरूर दिखाया, अपने फेरोमोन्स छोड़ दिए। ओमेगा बेबस होने लगा, हाथ कांपने लगे, जिस्म थरथरा रहा था। ओमेगा बेबस था, वो जानता था ये गलत है। उसने कहा, आप गलत कर रहे हैं, आपको लेकिन ओमेगा बोल ही नहीं पाया। अल्फ़ा करीब आया, होठों की तरफ बढ़ा और गहरी सांस ली। न ज़बरदस्ती छूना, न ही उसे कहीं हाथ लगाया, सिर्फ एक गहरी सांस। ओमेगा ने घुटने टेक दिए। ओमेगा की जिस्म अब उसके बस से बाहर था। ओमेगा खुद ही उसे गले लगा बैठा। जानता था वो गलत है ये, लेकिन अब उसके बस में कुछ भी नहीं था। ये रात ऐसी रात थी जहाँ ना कोई आंधी ना कोई तूफान, लेकिन ये खामोशी में एक बहुत बुरी चीख जो सुनाई दे रही थी, सिर्फ और सिर्फ विंग को, जो उसके दिल से निकल रही थी। अल्फ़ा ने अपना हक जताया,
پورا کیا جو کرنا تھا اسے۔ جسم، صرف جسم نہیں پایا، اس نے اس روح پر بھی قبضہ کر لیا۔ اس آنکھوں پر بھی اس نے اپنی تصویر کی مہر لگا دی۔ ونگ، جس کی آنکھوں میں تو آنسو تھے اور تکلیف، لیکن جسم قابو سے باہر تھا۔ صبح ہوئی۔ ونگ، جس کا جسم کانپ رہا تھا درد اور تکلیف سے، اور ایک ایسی شرمندگی سے جس کی وجہ سے وہ اپنے آپ سے نظریں بھی نہیں ملا پا رہا۔ ونگ نے رو دیا۔ کیا کرتا وہ؟ بے بس تھا۔ اس نے خود کو ہی اپنے ہاتھوں سے مٹا دیا، برباد کر دیا۔ لیکن ونگ نے آنکھیں کھولی اور کہا، میں غلط نہیں ہوں۔ اس نے میرا استعمال کیا غلط طریقے سے، میری کمزوری کو، لیکن اب وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا تھا۔ یہ قید اب صرف قید نہیں تھی، یہ ایک جسم کی بھی قید بن گئی تھی، ایک روح کی بھی۔ اب یہ جسم، یہ ہونٹ، یہ روح، اب یہ صرف اس کی نہیں رہی، اسے بانٹ لیا گیا تھا ایک ایسے انسان نے جس سے کچھ بھی بانٹنا یا کچھ بھی دینا ٹھیک نہیں تھا، جس پہ کوئی بھی یقین نہیں کرے گا۔ ونگ اپنا سب کچھ کھو بیٹھا تھا ایک اومیگا ہوتے ہوئے۔ دن گزرتے گئے، الفا کی طاقت اور غرور بڑھنے لگا۔ پیار تو اس کی نظروں میں کبھی دکھا ہی نہیں، دیکھتی تھی صرف اور صرف اس کی چاہت، اس کا ایگو۔ دن بدن الفا اومیگا پر قابض ہونے لگا۔ اسے چاہتا تو تھا وہ، لیکن اس کا اومیگا پر حق رکھنا، اسے زبردستی پکڑنا، کھینچنا، رلانا، یہ سب اب روز ہونے لگا تھا۔ اومیگا ٹوٹنے لگا، ہارنے لگا۔ پھر بھی کبھی بھی اومیگا نے ہار نہیں مانی۔ وہ پھر بھی خود ہمت جٹاتا اور کہتا، تم اس جسم کو تو پا سکتے ہو، لیکن میرا دل کبھی بھی تمہارا نہیں ہو سکتا۔ لین وانگ جی، تم ایک جھوٹے ہو، ایک ایسے الفا جو صرف دکھاوا کرتا ہے طاقتور ہونے کا، ایسا طاقتور الفا جو صرف اور صرف کمزوروں پر ہاتھ اٹھاتا ہے، اس کے جسم سے کھیلتا ہے۔ اومیگا جو اکیلا پڑ گیا تھا اس دنیا میں، کبھی اسے ایسا لگنے لگا اندھیرے کمرے میں ہمیشہ بندھا ہوا رہنا اب تو اس کی عادت پڑ چکی تھی۔ اب اس نے شاید امید بھی کھو دی تھی، لیکن ایک امید جاگی، شاید ایسی امید جس کا کسے بھی نہیں پتہ تھا۔ اس کے پیٹ میں ایک ننھی جان۔ کیا ہوگا؟ یہ ایک طوفان ہے یا کامیابی؟ کیا محبت بڑھ جائے گی یا نفرت کی شروعات ہوگی یا کسی بدلے کی؟ کیا وانگ جی اس بچے کو اپنائے گا یا تو ونگ کو دھتکار کر ونگ کا دل توڑ کر اس کے دل میں نفرت کی آگ اور بدلہ جگا دے گا؟ نیکسٹ پارٹ جلدی ہی آ جائے گا 7 PM۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔